5 जहाज गिराए हैं जैसे ये मच्छर थे जनाब स्पीकर, और ये और हमला करे और हम और इनके जहाज गिराएंगे. They were not killed in the course of war, जनाब स्पीकर. ये शहादतें were a direct result of the brutal aggression demonstrated by India. हम इस पे क्या कह सकते हैं जनाब स्पीकर? कौन रात के अंधेरे में हमले करते हैं? चोर रात के अंधेरे में हमले करते हैं, बुज़दिल रात के अंधेरे में हमले करते हैं. अगर उनमें हिम्मत होता तो वो दिन में आके ऐलाने जंग करते हैं. वो हमारे सिपाहियों के आमना सामने करते, हमारा अफवाज का आमने सामने करते. मगर इन बुज़दिलों ने रात के अंधेरों में निहत्ते बच्चे को निशाने बनाए हैं. उस पर कहा ना सिर्फ हम मजम्मत करते हैं, पूरी दुनिया उसका मजम्मत करते हैं जनाब स्पीकर. दहशतगर्दी के ये रट हम कब तक सुनेंगे? ये 2001 नहीं है जनाब स्पीकर, ये 2003 नहीं है जनाब स्पीकर कि कोई ममालिक उठ के कहें कि ये मुसलमान दहशतगर्द है और पूरी दुनिया मान ले. 2 हफ्ते से पाकिस्तान ये झूठे बेबुनियाद इल्जामात सुनते रहे. हमने इसका जवाब में वजीर आजम साहब ने भारत को चैलेंज किया कि हमारे हाथ साफ है. एक बैनुल अक़वामी सतह पे एक न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन हो और पता लगे, दूध का दूध और पानी का पानी सामने आ जाए कि इस हमले में कौन मुलव्वस था. इसलिए पाकिस्तान को पता है, इस्लामाबाद को पता है कि हम इस बुज़दिलाना हमले में मुलव्वस नहीं था. The Kashmir cause is too noble, Janab Speaker. We have truth, justice and history on our side. Terrorism is a form of cowardice. Pakistan does not need to deploy terrorism. The people of Kashmir do not need to deploy terrorism. हम international कानून के मुताबिक, United Nations Security Council के अपने करारदाद के मुताबिक सच के साथ खड़े हैं और भारत झूठ के साथ खड़े हैं. और इंशाअल्लाह ताला हम इनका ये चेहरा पूरी दुनिया के सामने बेनकाब करेंगे. मैं एक बार फिर इस फ्लोर पे खड़े होके जिस अंदाज से और जिस तरीके से पाकिस्तान का एयरफोर्स ने एक बार फिर हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी के लिए जिस अंदाज से उन्होंने भारत का ये बुज़दिलाना हमला का जवाब दिया, उसको भी हम सलाम पेश करते हैं जनाब स्पीकर. इन्होंने इनके ये 5 जहाज गिराए हैं जैसे ये मच्छर थे जनाब स्पीकर, और ये और हमला करे और हम और इनके जहाज गिराएंगे. जी जनाब स्पीकर, हम मानते हैं कि भारत हमसे बड़ा मुल्क है, वो तादाद में बड़े हैं, उनके पास माल भी ज्यादा होगा. जनाब स्पीकर, अंग्रेजी में एक कहावत है, that the larger they are the harder they will fall. और इंशाअल्लाह ताला ये जो भारत अपने आप को पता नहीं क्या क्या समझते हैं, वो वहशी बन चुके हैं, वो दरिंदर बन चुके हैं, वो अपने अना की वजह से अंधा बन चुके हैं. इंशाअल्लाह ताला ये पाकिस्तान के बहादुर और गयूर अवाम इनके आंखें खोलेंगे और इनको दिखाएंगे कि हम जंग के हामी नहीं हैं, ना हम जंग के हामी रहे हैं. लेकिन अब आपने हमला किया है, आपने पाकिस्तान के बेगुनाह शहरियों पे, हमारा बेगुनाह बच्चों पे हमला किया है, हमारे सरजमीन पे हमला किया है. अब उनको तैयारी और हौसला रखना पड़ेगा, इसलिए पाकिस्तान का जवाब अब आना है. रात के अंधेरे की नहीं, किसी झूठ की बना पे नहीं. इंटरनेशनल कानून के मुताबिक, यूनाइटेड नेशंस चार्टर के मुताबिक पाकिस्तान के पास ये हक है कि जहां भी जैसे भी हम इस हमला का जवाब दे सकते हैं. अगर ये हुकूमत का फैसला है, उनको ये पता होना चाहिए कि चाहे हम उस तरफ खड़े हैं या हम इस तरफ खड़े हैं, हम सब तमाम सूबे, हर पाकिस्तानी, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब और हमारे अफवाज पाकिस्तान के साथ.
اس وقت ہم کھڑے ہیں. ہم نے وزیر اعظم صاحب نے ایک بار پھر آج وہ دہرایا ہے کہ پاکستان تیار ہے امپارشل انویسٹیگیشن کے لیے, نیوٹرل انویسٹیگیشن کے لیے. ہم چاہتے ہیں کہ نہ صرف وہ لوگ جو اس دہشت گردی کے واقعہ کے پیچھے تھے وہ بے نقاب ہو جائیں, مگر ہمارا امید ہے کہ یہ جو وزیر اعظم کا ویژن ہے کہ اس قسم کا انویسٹیگیشن ہو, تو اگر اس قسم کا انویسٹیگیشن بنتا ہے, ہمارا ایسے کوئی ادارہ یا فورم بنتا ہے جس پہ ہم سب راضی ہیں کہ یہی فورم مناسب ہے اس قسم کی واقعہ کا تحقیق کرنے کے لیے, تو آگے جا کے بھی اگر خدا نخواستہ اس قسم کی دہشت گردی کا واقعہ ہو, چاہے وہ بھارت میں ہو چاہے وہ پاکستان میں ہو, تو یہ فورم موجود ہوگا اس دہشت گردی کا واقعہ کو انویسٹیگیٹ کرنا اور ہمیں بتانا اور بھارت کو بتانا, تاکہ ہم خود دہشت گردوں کا مقابلہ کر سکیں. ہم تو بھارت کی وجہ سے نہیں, کسی بین الاقوامی طاقت کی وجہ سے نہیں, اپنے شہریوں کو بچانے کے لیے, اپنے شہیدوں کے شہادت کو جواب دینے کے لیے پاکستان کے اندر جو بھی دہشت گرد فورسز موجود ہیں ان کے بھی جو بیکرز ہیں ان کو مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. مگر کب تک کیا بھارت اور پاکستان اپنی قسمت ان دہشت گردوں کے ہاتھ میں چھوڑیں گے کہ کوئی بھی اٹھ جائے, مقبوضہ کشمیر میں حملہ کرے یا بھارت میں کہیں بھی حملہ کرے اور وہ بہانہ بنے کہ نہ صرف ہمارا دونوں ممالک جنگ پہ اتر آئے, نیوکلیر وار کا خطرہ پورا دنیا میں ہو. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اتنا اہلیت ہے, اتنا صلاحیت ہے کہ ہم دشمن کا ہر حملہ کا, اس قسم کے حملے جس کے جواب کل رات ہوئے تھے, یا وہ سفارتی سطح پہ اسحاق ڈار صاحب کے اور وزیر اعظم صاحب کی قیادت میں, انشاءاللہ تعالی ہر حملہ کا جواب دینے کے لیے تیار ہے. اور یہ بھارت کی بھول ہے, یہ بھارت کی بھول ہے اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم دوسروں کی طرح ان قسم کے حملوں کے جواب میں خاموش ہوں گے. پاکستان زندہ باد. قومی اسمبلی کا اجلاس بلاول بھٹو اظہار خیال کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ رات کے اندھیرے میں چور اور بزدل حملے کرتے ہیں. بھارت نے حملے میں نشانہ بنایا. پاکستان 2 ہفتے سے بھارت کے جھوٹے الزامات سنتا رہا. پاکستان نے بھارت کو غیر جانبدارانہ تحقیقات کی پیشکش کی. ہم سچ اور بھارت جھوٹ کے ساتھ کھڑا ہے. ہم بھارت کا چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کریں گے. پاک فضائیہ نے بھارت کے بزدلانہ حملے کا جواب دیا, انہیں سلام پیش کرتے ہیں.